حضرت سعد بن नबी वकास ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से एक बड़ा बड़ा कमाल का क्वेश्चन किया। यकीन करें ऐसा सवाल है, मैं आपको बताऊं तो आप भी कहेंगे यार इसका जवाब फौरी बताइए। सवाल क्या था? वो कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप दुआ फरमाए अल्लाह से, अल्लाह ताला मुझे मुस्तजाबुद दावात कर दे। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मुस्तजाबुद दावात? यानी बंदा जो दुआ करे उसकी दुआ कबूल हो जाए। अब मुझे बताओ ये कितना बड़ा इनाम है। अगर ये हम में से किसी को मिल जाए तो सारे मसले हल हो गए ना। प्रॉब्लम होगी, बीमारी होगी, कर्जा होगा, वॉट एवर प्रॉब्लम, मैंने दुआ करनी है और मसला हल हो जाना है। सुभान अल्लाह, मुस्तजाबुद दावात। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने कितना प्यारा जवाब दिया। कोई बहुत लंबा चौड़ा जवाब नहीं दिया। नबी पाक ने ये नहीं फरमाया साद इतने रोजे रखो, इतनी नमाजें पढ़ो, इतने सजदे करो, इतने सदके दो, इतना लंबा मुजाहिदा करो, फिर जाके तुम मुस्तजाबुद दावात बनोगे। नहीं, वन लाइनर आंसर फ्रॉम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप फरमाते ऐ साद अपनी खुराक पाक कर लो, मुस्तजाबुद दावात हो जाओगे। बस ये फॉर्मूला आज सीख जाइए, मसले हल हो गए ना। मैं क्यों जाऊंगा किसी और से दुआ कराने जब खुद ही मुस्तजाबुद दावात बन जाऊं। तो अपनी ग़िज़ा पाकीज़ा करनी है, अपनी कमाई पाकीज़ा करें, अपना खाना पाकीज़ा करें, अपने लुक्मे पाकीज़ा करें। और आगे नबी पाक फरमाते हैं उस जात की कसम जिसके दस्ते कुदरत में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जान है, आदमी अपने पेट में हराम का लुकमा डालता है तो 40 दिन तक उसका कोई अमल कबूल नहीं किया जाता। और जिस बंदे का गोश्त सूद और हराम खोरी से होगा उसके लिए आग ज्यादा बेहतर है। अब जरा सोचिए, वो लोग जो अपने बच्चों को हराम खिलाते हैं, आप उनकी नशो नुमा हराम पैसों से कर रहे हैं। हदीस में क्या फरमाया? जो गोश्त उगाई सूद से है, हराम से है, वो आग के लिए बेहतर है, यानी वो आग में जल जाने के लिए बेहतर है। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। बहुत सारी फजीलतें दुरूद पाक के अबवाब में मिलती हैं। एक वो सहाबी के जो वन ऑफ द बिगेस्ट बिजनेसमैन, उस जमाने के बहुत बड़े ताजिर भी थे और अशराए मुबशरा में से भी थे, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह तआला अन्हु। वो रिवायत करते हैं कि एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने घर से बाहर एक बाग की तरफ तशरीफ ले गए। कहते मैं भी प्यारे आका अलैहिस्सलाम के पीछे पीछे जाने लगा। वहां जाकर देखा कि नबी पाक ने किबला रुख अपना रुख किया और आप सजदे में चले गए। इतना तवील सजदा किया कि मुझे ये खौफ हुआ कि कहीं अल्लाह करीम ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की रूह मुबारका कहीं सजदे ही में तो नहीं कब्ज फरमा ली, आका दुनिया से तशरीफ तो नहीं ले गए। काफी लंबे सजदे के बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जब सरे मुबारक उठाया तो आका अलैहिस्सलाम को यकीनन एहसास हुआ कि कोई साथ है। फरमाया कौन है? कहा हुजूर अब्दुर्रहमान। का क्या काम है? कहा हुजूर आपने इतना लंबा सजदा किया कि मैं तो समझा, बल्कि मुझे ये खौफ हुआ कि कहीं कहीं सजदे में ही आपकी रूह मुबारक कब्ज ना फरमा ली गई हो। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या खूब जवाब इरशाद फरमाया। फरमाते जिब्रील अमीन मेरे पास आए थे और उन्होंने मुझे खुशखबरी दी कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह फरमाता है जो आप पर दुरूद पढ़ेगा मैं उस पर रहमतें नाजिल फरमाऊंगा, जो आप पर सलाम भेजेगा मैं उस पर सलामती उतारूंगा। इस नेमत का शुक्र अदा करने के लिए मैंने इतना तवील सजदा किया है। अल्लाह अकबर। जरा सोचें, हम दुरूद पढ़ें आका पर, अल्लाह फरमाता है मैं उस पर रहमतें नाजिल फरमाऊंगा, जो सलाम भेजे अल्लाह उस पर सलामती नाजिल फरमाएगा। मगर एक और इश्क वाली बात समझनी यह है, दुरूद हम पढ़ें रहमतें हम पर बरसेंगी, सलाम हम पढ़ें सलामती हम पर बरसेगी, मगर सजदा कौन कर रहा है, शुक्राना कौन अदा कर रहा है? नबी पाक अलैहिस्सलाम अदा कर रहे हैं। इसका मतलब उन्हें हम गुलामों से कितना प्यार है
کہ ہم پر رحمت نازل ہو, ہم پر سلامتی نازل ہوگی, اتنا بڑا انعام رب نے دے دیا. اس خوشی میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنا طویل سجدہ ادا کیا. تو اے پیارے اسلامی بھائیوں, اس حدیث سے دو باتیں معلوم ہوئی کہ درود و سلام کی برکت کتنی ہے. آج فضول باتوں میں گھنٹوں لوگ ضائع کرتے ہیں, تو اپنا وقت ضائع نہ کریں فضول باتوں میں, بلکہ درود و سلام پڑھتے رہا کریں. اور دوسرا, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے کتنا محبت فرماتے ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کتنے مہربان ہیں, تو جو اتنے مہربان آقا ہو انہیں ناراض نہیں کیا جاتا, ان کی سنتوں پر عمل کیا جاتا ہے, ان کی باتوں پر فالو کیا جاتا ہے. تو اللہ کرے کہ ہم ایسی زندگی گزاریں کہ سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم سے راضی ہوں اور ہم ان کی برکتیں حاصل کر سکیں. آئیے محبت کے ساتھ با آواز بلند درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج جس موضوع پر چند مدنی پھول میں نے پیش کرنے ہیں, ہمارے صحابہ, ہمارے اسلاف, ہمارے بزرگان دین اللہ کے مبارک کلام قرآن پاک سے کتنے اٹیچ تھے, ان کا دل کیسا قرآن میں لگتا تھا, وہ قرآن کو سمجھتے کتنا تھے, اور پھر اس کی تلاوت کیسے کرتے تھے. اور آج کے اس دور میں ہمارا قرآن پاک سے تعلق کیسا ہے, اس بارے میں کچھ جاننے کی کوشش کریں گے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا تو ہر طرف سے ظلم و ستم کی آندھیاں بڑھنے لگیں, مسلمانوں کو جینا مشکل کر دیا گیا, جو اسلام لاتا اس کو مارنا شروع کر دیتے. ذرا سوچیں, ہم مسلمان ہیں اور آج اجتماع کر رہے ہیں, ہمیں کوئی پرابلم نہیں اللہ رسول کا نام لینے پر, مگر ایک وقت وہ تھا جب رب کا نام لینے پر مارا جاتا تھا, جب کلمہ پڑھنے پر لہو لہان کر دیا جاتا تھا. تو اس مشکل دور میں نبی پاک نے صحابہ کو حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت عطا فرمائی. حبشہ کہاں ہے آج کے دور میں؟ حبشہ دنیا کے نقشے پہ دیکھیں تو حبشہ نام کا کوئی ملک تو نظر نہیں آتا. تو ایکچولی جو حبشہ ہے وہ ایتھیوپیا ہے. ایتھیوپیا جو ہے وہ اس زمانے میں حبشہ تھا جو افریقہ کا ملک ہے, اور مسلمانوں نے جو سب سے پہلی ہجرت کی تھی وہ حبشہ کی جانب کی تھی. اور حبشہ ہی وہی جگہ ہے کہ جہاں سے حضرت بلال حبشی بھی آئے تھے, اور یہی وہ جگہ ہے جہاں وہ نجاشی بادشاہ بھی تھا. اچھا, اب ہوا یہ کہ جب حبشہ میں نجاشی بادشاہ کی حکومت تھی, اور نجاشی جو بادشاہ تھا رحمت اللہ تعالی, اس نے صحابہ کرام کو اپنے دربار میں بلایا. اور وہاں ہوا یہ کہ جب صحابہ پہنچ گئے نا, تو ان کفار مکہ کو چین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہمارے چنگل سے نکل گئے, ہم تو ان کو مارنا چاہتے تھے, یہ افریقہ پہنچ گئے. تو وہ ظالم وہ بھی افریقہ پہنچے, وہ بھی حبشہ پہنچے, اور نجاشی بادشاہ سے کہتے ہیں کہ ہمارے کچھ مہمان, ہمارے کچھ مجرم تمہارے پاس آ گئے, بھاگ کر آگے واپس کرو. تو نجاشی بادشاہ نے کہا اچھا ایسا ہے, تو مسلمانوں کو بھی بلایا. اب اسی دربار میں کفار مکہ بھی موجود ہیں, دشمنان اسلام بھی موجود ہیں, اور نجاشی بادشاہ بھی موجود ہے. اب مسلمان آ گئے. اب نجاشی بادشاہ نے کہا کہ تمہارا پیغام کیا ہے, تم نے ایسا کیا کیا جس کی وجہ سے یہ کفار مکہ تمہارے خلاف ہیں. تو نجاشی بادشاہ سے صحابہ نے کہا ہم آپ کو قرآن پڑھ کر سناتے ہیں, ہم اللہ کا کلام آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں. چنانچہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نجاشی بادشاہ کے سامنے سورہ مریم کی تلاوت فرمائی. اور کیا کمال کی صورت آپ نے چوز کی, کیونکہ وہ اس وقت عیسائی تھا, وہ عیسائی مذہب کو ماننے والے تھے. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے اور کیا اسلام کی تعلیمات ہیں, وہ حضرت جعفر نے ان کے سامنے تلاوت کی. جیسے ہی آپ نے تلاوت کی, وہ پرسوز تلاوت تاثیر کا تیر بن کر نجاشی بادشاہ کے دل میں اتر گئی. آپ تلاوت کرتے جاتے تھے, وہ پھوٹ پھوٹ کر روتا جا رہا تھا. اور اس نے جملہ کہا کہ قرآن اور جو انجیل ہے یہ ایک ہی نور کے دو چراغ ہیں, ایک ہی نور کی ہدایت ہے, اور یہ ہمیں وہی رب کی طرف بلانے والے کلام ہیں. اس واقعے کے بعد نجاشی بادشاہ نے اپنا ایک وفد بھیجا.
نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں، اس وفد میں 70 افراد تھے. یہ لوگ جب نبی پاک کے پاس پہنچے تو اب سرور کائنات علیہ السلام نے ان کے سامنے یاسین شریف کی تلاوت شروع کر دی. اور جب انہوں نے یاسین شریف سنی تو اللہ کا پاکیزہ کلام سن کر یہ سارے لوگ بھی زاروں کے تار رونے لگے. یعنی پہلے کے لوگ قرآن سنتے تھے، قرآن ان کے دل پر اثر بھی کرتا تھا اور ان کی آنکھوں سے آنسو بھی روانہ ہوتے تھے. جب یہ لوگ رونے لگے نا تو ان کی شان میں قرآن کی آیت نازل ہوئی. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. اللہ فرماتا ہے جب یہ سنتے ہیں وہ جو رسول کی طرف نازل کیا گیا تو تم دیکھو گے کہ ان کی آنکھیں آنسو سے ابل پڑتی ہیں، اس لیے کہ وہ حق کو پہچان گئے. کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم ایمان لائے، پس تو ہمیں حق کے گواہوں کے ساتھ لکھ دے. یعنی کیسے لوگ تھے کہ جب قرآن سنتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکلتے تھے. یاد رہے کہ تلاوت قرآن پڑھنا کرنا اور اس وقت آنسو بہانا یہ سعادت مندوں کا طریقہ ہے. اللہ کریم قرآن مجید میں ایک اور جگہ ارشاد فرماتا ہے اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ. اللہ قرآن میں فرماتا ہے اللہ نے سب سے اچھی کتاب اتاری کہ ساری ایک جیسی ہے، بار بار دہرائی جاتی ہے. اس سے ان لوگوں کے بدن پر بال کھڑے ہو جاتے ہیں، ان لوگوں کے بدن پر بال کھڑے ہوتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، پھر ان کی کھالیں اور دل اللہ کی یاد کی طرف نرم پڑ جاتے ہیں. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں صحابہ کرام کی حالت یہ تھی کہ جب ان کے سامنے قرآن تلاوت کیا جاتا تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جایا کرتے تھے. یہ ہے قرآن سننے کا صحیح طریقہ، یہ ہے قرآن سے محبت کا انداز کہ آنکھوں سے آنسو بہیں اور جسم پر ایک کیفیت طاری ہو جائے. کیونکہ ایکچولی کبھی سمجھا آپ نے کہ تلاوت یہ قرآن ہے کیا، یہ کس کا کلام ہے؟ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے پوچھے کہ قرآن کیا ہے، وہ کہتے ہیں جب میرا جی چاہتا ہے کہ اللہ مجھ سے بات کرے، اللہ مجھ سے کلام کرے تو میں تلاوت کرنا شروع کر دیتا ہوں. قرآن کلام اللہ ہے نا، اور جب میرا جی چاہتا ہے میں رب سے بات کروں میں دعا کرنا شروع کر دیتا ہوں. ذرا سوچو اللہ سے بات کرنا کتنا آسان ہے. ایک بار نبی پاک علیہ السلام نے، حضرت جریر بن عبداللہ راوی ہیں، کہتے ہیں نبی پاک نے صحابہ کرام کے سامنے فرمایا کہ میں تمہارے سامنے سورہ تکاثر کی تلاوت کرتا ہوں. کون سی سورت؟ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. صرف یہ 2 آیتیں سمجھ لینا، صرف 2 آیتیں، کاش یہ 2 باتیں ہم سمجھ لیں. کیا ہے ان 2 آیتوں میں؟ قرآن کہتا ہے الہاکم التکاثر، تمہیں ہلاک کر دیا مال کی زیادہ طلبی نے، اور تکاثر اور کثرت، اور چاہیے اور چاہیے. اینڈ آف دا ڈے ہوتا کیا ہے؟ حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا. پلاننگ 5 سال کی ہے، 10 سال کی ہے، 20 سال کی ہے، بس تھوڑا ٹائم کے بعد یہ کر لوں گا، پھر یہ زمین بیچ کر یہ کر لوں گا، پھر یہ کام کروں گا تو یہ فیکٹری کھول لوں گا. اگلے 15 سال کی تمہاری پلاننگ ہے، وہ پلاننگ ادھر ہی رہ گئی. حتی زرتم المقابر، تم نے قبروں کا منہ دیکھا. آج ہم ٹریول کر رہے ہیں، کوئی یہاں سے کراچی جا رہا ہے، کوئی کہیں اور جا رہا ہے، ہم کبھی نہیں سوچتے کہ ہو سکتا ہے یہ سفر آخری سفر ہو. کیا روڈوں پہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوتے؟ ہمیں 1 منٹ پہلے پتا نہیں ہوگا کہ ہم دنیا سے جانے والے ہیں. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا. آج کل موبائل کمپنیاں ہمیں میسج کرتی ہیں نا کہ آپ کا بیلنس ختم ہونے والا ہے، ذرا بیلنس ڈلوا لیں ورنہ آپ ڈیٹا یوز نہیں کر سکیں گے، فون یوز نہیں کر سکیں گے. مگر زندگی میں کوئی میسج نہیں آئے گا کہ جناب آج آخری دن ہے، توبہ کر لیں، 3 دن رہ گئے، قضا کر لیجئے، اللہ کو راضی کر لیجئے، ٹوڈے از لاسٹ ڈے، اب صرف 6 گھنٹے رہ گئے، آخری لمحات ہے. نو، پتہ ہی نہیں ہوتا.
सुबह बंदा घर से निकलता है, बाज़ औक़ात तो घर वालों को कह कर जाता है कि ये वाला खाना बनाना, रात को आके खाऊंगा, और वो वाले कपड़े भी इस्त्री करके रखना, फिर दोस्तों में जाना है। कपड़े भी इस्त्री होते हैं, खाना भी तैयार होता है, बंदा नहीं आता, जनाजा आता है। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। सोचिए, हमें ये बात गौर करनी है कि कभी भी हम दुनिया से जा सकते हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने क्या कहा सहाबा से कि मैं तुम्हारे सामने ये सूरत की तिलावत कर रहा हूं, और आका फरमा रहे कि जो तुम में से रोएगा वो जन्नत में दाखिल होगा। अब नबी पाक ने सहाबा के सामने सूरह तकासुर तिलावत की। हज़रत जरीर कहते हैं कुछ तो रोए, कुछ नहीं रोक सके। जो नहीं रो सके उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने रोने की कोशिश तो की मगर रो नहीं सके। प्यारे आका ने फरमाया मैं तुम्हारे सामने दोबारा पढ़ता हूं, जो रोएगा उसके लिए जन्नत है, जो ना रो सके वो रोने जैसी सूरत ही बना ले। दो बातें पता चली, समझकर कुरान पढ़ना, कुरान के पैगाम को अंडरस्टैंड करना, बीइंग अ मुस्लिम, एक मुसलमान होने की हैसियत से कितना जरूरी है, और फिर दूसरा कुरान के इस असर को दिल में उतारना। मगर यहां तो हाल यह है कि पूरा पूरा साल गुजर जाता है, कुरान को हाथ ही नहीं लगाते। हमने तो कुरान को समझा है कि ये कुरान जो है ये हमारे लिए किताब है, और ये किताब बरकत के लिए है। यकीनन कुरान बरकत के लिए भी है, मगर ये कुरान सिर्फ बरकत के लिए नहीं, ये किताबे बरकत भी है और किताबे अमल भी है। हमने क्या किया है, कुरान को किताबे बरकत समझा है। कोई ऐसी नई दुकान लेंगे, फौरन कुरान खानी करवाएंगे, कुरान लेके जुल्दान में भी रख देंगे, और जल्दी भाई एक अच्छा सा कुरान पाक अच्छी पैकिंग में लेकर आओ क्योंकि नया घर लिया है, उसमें रखना है। अच्छा अब किस लिए चाहिए, वो नई दुकान के लिए। अच्छा अब किस लिए चाहिए, वो बच्ची की शादी है ना, तो उसकी रुखसती के लिए सर पे रखना है। बस क्या यही कुरान का काम था? अफसोस ये होता है कि बरकत में भी हम पता ही क्या करते हैं, जिसके घर में कुरान खानी है ना, फिर भी उसने कुरान नहीं पढ़ना है, बच्चों से, मदरसे के बच्चों से कुरान पढ़ाना है, खुद बिरयानी तैयार करवा रहा होगा। अरे भाई तुम्हारे घर में कुरान खानी, खुद तो पढ़ लो। आपकी दुकान पर कुरान खानी हो रही, कम से कम यहां तो पढ़, वो भी नहीं पढ़ना है। आप बताएं, इतना दूर कुरान से रहकर हम कैसे कामयाब होंगे? अल्लाह के कलाम से दूर रहना अच्छा नहीं है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो दिल वीरान है जिसमें कुछ कुरान नहीं है। अपने आप से पूछें कि हम कितना कुरान से अटैच हैं, कितना पढ़ते हैं कुरान और कितना समझते हैं। हमारे असलाफ कुरान कैसा पढ़ते थे, आए हाय, और कैसे उससे बरकतें लूटते थे। कुरान पता ही क्या है, सुनो, अल्लाह सूरह इब्राहिम आयत नंबर 1 में फरमाता है, किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुखरिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह फरमाते एक किताब है कि हमने तुम्हारी तरफ उतारी कि तुम लोगों को अंधेरियों से उजाले में लाओ। सरकार को क्या फरमा रहा है अल्लाह, ए महबूब हमने किताब इसलिए उतारी कि तुम इसके जरिए लोगों को अंधेरों से उजाले की तरफ लाओ। लितुखरिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। और आपको पता है अंधेरा कैसा था जब कुरान नाजिल हुआ? उन लोगों का हाल क्या था? अल्लाह अकबर, कैसे अंधेरे थे, अकायद के अंधेरे थे, नजरियात के अंधेरे थे, अखलाक और किरदार के अंधेरे थे, कुफ्र और शिर्क का अंधेरा दुनिया में फैला हुआ था। इंसान जो अशरफुल मखलूकात है, अपने ही हाथों से बनाई हुई चीजों को खुदा मानने लग गया था। कोई सूरज को सजदा करता, कोई दरख्तों को सजदा करता, कोई जनाब बेहयाई कितनी आम थी कि लोग अपनी सगी मां से निकाह को जायज करार देते थे। अस्तगफिरुल्लाह, हाल ये था कि अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। कत्लो गारतगिरी से पूरी दुनिया अंधेर थी, और अब नबी पाक तशरीफ लाए और उजाला फैलाना शुरू किया। वो लोग जो जनाब लोगों को कत्ल करते थे आज लोगों के मुहाफिज बन गए। वो लोग जो बेटियों को दफन करते थे वो बेटियों के मुहाफिज बन गए। वो लोग जो इज्जतें लोगों की उतार लेते थे अब इज्जतों के मुहाफिज बने। नबी पाक ने कुरान पढ़ पढ़कर सहाबा किराम के दिलों में ऐसा नूर दाखिल किया कि जो इस्लाम के मानने वालों को कत्ल करने के लिए आते थे अब इस्लाम
کے لیے جان دینے والے بن گئے. جو نبی پاک کو گرفتار کرنے آتے تھے آقا کا جلوہ جانا دیکھتے, تلاوت قرآن سنتے, خود نبی پاک کے عشق میں گرفتار ہو جاتے. سرور کائنات نے نور پھیلانا شروع کیا, قرآن کے نور سے دلوں کو منور کرنا شروع کیا. سبحان اللہ. اب پیارے اسلامی بھائیوں غور کیجئے آج کیا حال ہے. وہ نور اس زمانے میں تو پیارے آقا نے پھیلایا, کیسا پھیلایا. ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں نا, وہ دانہ سبل ختم الرسل مولائے کل, جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا. میرے آقا نے تو جس کو کہتے نا اندھیرے سے اجالا کر دیا. مبارک ہو وہ شاہ پردے سے باہر آنے والا ہے, گدائی کو زمانہ جس کے در پر آنے والا ہے. سرور کائنات تو کیا آئے, ہر طرف گویا نور پھیلنا شروع ہوا. آپ سوچیں نا اس اندھیرے میں اس جاہل قوم میں تبلیغ کرنا کتنا مشکل تھا, جو خون کے پیاسے تھے. مگر جب یہ ایمان والے بنے اور نبی پاک کے ساتھی بنے تو وہ روشن ستارے بنے جس کے بارے میں نبی پاک فرماتے اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم. میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, جس کی بھی اقتدا کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. 1,24,000 صحابہ کرام کا ایک لشکر میرے آقا اس امت کی رہنمائی کے لیے چھوڑ کر گئے, اور ایسی تربیت فرمائی کہ آج دنیا کا کون سا کونا ہے جہاں مسلمان نہیں. بتایا جاتا ہے دنیا میں 200 کروڑ کے قریب مسلمان ہیں. یہ کیسے ہوا؟ یہ وہ تربیت تھی نبی پاک کی, یہ وہ نور تھا جو میرے آقا نے قرآن پڑھ پڑھ کر صحابہ کی تربیت کی. صحابہ لے کر پوری دنیا میں گئے, اولیاء کرام نے یہ پیغام لیا اور آگے بڑھے. مگر آج ایسا لگتا ہے کہ قرآن سے دور ہو کر پھر ظلمتیں بڑھ رہی ہیں, پھر اندھیرے بڑھ رہے ہیں, پھر بدکاریاں بڑھ رہی ہیں, پھر دین سے دوری بڑھ رہی ہے. لوگ کہتے ہیں یار کفار بڑے آگے بڑھ گئے. جس کو دیکھو یہی بات کرتا ہے, دیکھو یار ترقی ان کی کتنی ہے, ان کے پاس کتنی جناب جو ہے وہ ہر طرف سے ان کے پاس آسانیاں ہیں. ایکچولی ہماری بھول ہے, ترقی کے سارے اسباب ہمارے پاس ہیں, ہم اس کو بروئی کاری نہیں لا رہے. ایک ایگزامپل کے ذریعے, کسی بندے کے پاس گاڑی ہو اور وہ اس کو 40 کی رفتار سے چلا رہا ہے, اور ایک موٹر سائیکل والا برابر سے گزرے اور 80 کی رفتار سے نکل جائے, تو کوئی یہ کہے گا کہ یار موٹر سائیکل والے تو آگے بڑھ گئے, اس کے پاس زیادہ ترقی ہے. ترقی تو اسی کے پاس تھی, اس کو گاڑی چلانے ہی نہیں آ رہی, یہ سپیڈ ہی نہیں دے رہا. تو موٹر سائیکل والا آگے بڑھ گیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ موٹر سائیکل والے کے پاس ترقی کے پاس چیزیں تھی, اس کے پاس تو موٹر سائیکل ہے, تمہارے پاس گاڑی ہے. اللہ کے بندوں تمہیں رب نے قرآن دیا ہے, مصطفیٰ کریم کی سیرت دی ہے, عمل ہم نہیں کر رہے اور دوش دے رہے کہ جناب وہ آگے بڑھ گئے. جس دن عمل کرنا شروع کیا دنیا میں مثالی قوم مسلمان ہوں گے. اور ایسا نہیں کہ پہلے نہیں ہوا, نبی پاک کے دور میں ہوا, سیدنا ابوبکر صدیق کے دور میں ہوا, عمر فاروق کے دور میں ہوا. ارے آپ اور دور نہ جائیں, آپ دیکھیں 150 سال سے دنیا میں ایک نظام لایا جا رہا ہے. کبھی کمیونزم لایا جاتا ہے, کبھی جناب کوئی اور نظام لایا جاتا ہے, کسی طرح غربت ختم کر دی جائے, اور اراؤنڈ دا ورلڈ ایسے معاشی پلان لائے جاتے ہیں کسی طرح غربت ختم ہو جائے. مگر دنیا سے 150 سال ہو گئے, بہت سارے نظام لانے کی کوشش کی گئی, غربت ختم نہیں ہوئی, غریب غریب ہو رہا ہے, امیر امیر ہو رہا ہے. مگر جب اسلام کا قرآن کا نظام سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ نے نافذ کیا تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز کی کتنی حکومت رہی؟ اونلی 30 months, 2.5 سال. مگر 2.5 سال میں آپ نے قرآن کا ایسا نظام نافذ کیا, اسلام کا ایسا نظام نافذ کیا کہ 2.5 سال کے اندر یہ حال ہو گیا تھا کہ لوگ زکوٰۃ لے کر گھومتے تھے, زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز کو خط لکھتے تھے گورنر کہ حضور زکوٰۃ جمع ہو گئی ہے, مگر ہمارے شہر میں کوئی غریب نہیں مل رہا جس کو ہم زکوٰۃ دے دیں. اور واللہ آج بھی یہ نظام آ سکتا ہے. جو لوگ جانتے ہیں نا تاجر میری بات کو ایگری کریں گے کہ اللہ نے کچھ لوگوں کو اتنا مال دیا ہے, اتنی زمینیں ہیں, اتنی فصلیں ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر سب لوگ پوری زکوٰۃ دے دینا جتنی بنتی ہے تو ایک بھی غریب باقی نہیں بچے گا. پرابلم یہ ہے کہ آج مال تو مل گیا ہے, چونکہ قرآن سے دوری ہے, حدیث سے دوری ہے, دین سے دوری ہے, خوف خدا بچا نہیں ہے کہ اگر زکوٰۃ نہیں دوں گا تو یہ مال تو میرے لیے انگارہ بن جائے گا, یہ عذاب بن جائے گا. بندہ کہتا ہے یار اتنا مال کیسے نکالوں, اب 2.5% بھی بھاری لگتا ہے. کروڑ روپے ہو جائے تو 2.5 لاکھ دینے پڑیں گے, 10 کروڑ ہو جائے 25 لاکھ دینے پڑیں گے,
100 करोड़ हो जाए तो 2.5 करोड़ देने पड़ेंगे। बंदा सोचता है 2.5 करोड़ हर साल कैसे दे सकता हूं। ये नहीं सोचता कि रब ने 100 करोड़ दिए तो 2.5 करोड़ बने हैं, रब ने लाख दिए हैं तो 2,500 देने हैं। लेकिन अफसोस ये है कि ये 2.5% भी मुसलमानों को वबाल लगता है, उनके दिलों पर बोझ लगता है। यही वो वजह है कि दीन की दूरी है, बेबरकती है, ये माल इधर ही रह जाएगा। कुरान कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। ये पैसे कौन लेके जाता है? कभी देखा किसकी कब्र में तिजोरी हो, किसी के कफन में जेब हो? खाली हाथ जाएंगे हम। लेकिन अगर ज़कात नहीं दी होगी तो यही माल अंगारा बन जाएगा, अजाब बन जाएगा। लेकिन असल में हम असल में कैलकुलेटर पर चलते हैं। ताजिर लोग होते हैं, कहते हैं यार मौलवी साहब बात तो सही कर रहे हैं, मगर 2.5% जब दूंगा तो पैसे तो कम हो जाएंगे। ये पैसे कम नहीं होंगे, वल्लाही कम नहीं होंगे, खुदा की कसम कम नहीं होंगे। अब आप कह रहे हैं हबीब भाई आपने कसम खा ली। मैं क्यों ना कसम खाऊं, मेरे आका ने कसम खाई है। सरवर कायनात अलैहिस्सलाम की हदीस है और मेरे आका फरमाते, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, अल्लाह की राह में खर्च करने से माल कम नहीं होता। अब जो लोग ज़कात पूरी देते, मेरी बात को एडमिट करेंगे कि जो अपनी ज़कात पूरी देता है, उशर पूरा निकालता है, वो मुझे बता दे क्या हर साल आपकी ज़कात बढ़ती नहीं है? क्या हर साल आपका उशर बढ़ता? कैसे बढ़ रहा है? इसका मतलब आपका माल भी बढ़ रहा है। आप ज़कात दे रहे हैं, आपकी वेल्थ बढ़ रही है, इधर भी बढ़ रही है, इंशाल्लाह उधर भी बढ़ रही है। उधर अलग सवाब मिलेगा, उधर अलग अजर मिलेगा। तो ये कुरान से जो दूरी है ना, ये हमें बड़ी जिल्लत की तरफ ले जा रही है। हमारे असलाफ अल्लाह अकबर कुरान समझते कैसा थे और इस पर अमल कैसा करते थे। आपको पता है कि हजरत फुजैल बिन अयाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह ये बहुत बड़े डाकू थे। हाँ, और इनकी हिदायत का सबब क्या बना? कुरान का नूर देखो कैसा असर करता है। आप कुरान से दोस्ती कर लो, कुरान आपको ठीक कर देगा। हजरत फुजैल बिन अयाज के सामने एक बार एक कुरान पाक की आयत पढ़ी जा रही थी, और ये आयत है 27वें पारे की, सूरह हदीद, आयत नंबर 16। आयत में मैसेज कैसा है समझ आए तो पता चले ना। हालांकि हो सकता है आयत हमने भी कई बार सुनी हो, समझते तो है नहीं कुरान को, अंडरस्टैंड करने की कोशिश भी नहीं करते। आयत क्या है? अल्लाह फरमाता है कुरान में, अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। अल्लाह फरमाता क्या ईमान वालों को अभी वो वक्त ना आया कि उनके दिल झुक जाएं अल्लाह की याद के लिए? अल्लाह अकबर, ये सुनना था। आप ज़ारो के तार रोने लगे। आपने तौबा की, जितने लोगों का माल लूटा था सब वापस लौटाया। अब इल्म दीन सीखने लगे, इबादत और रियासत में मसरूफ हो गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह के इतने बड़े वली बन गए कि आज जमाने में वलियों के सरदार कहलाते हैं। हजरत फुजैल बिन इयास का ये मर्तबा है। तो उलमा असलाफ अल्लाह के नेक बंदे जो कुरान समझते थे, कुरान उनके दिल पर असर भी ऐसे करता था और वो उस पर अंडरस्टैंड करके अमल करते थे। तो बहुत सारे वाकयात हैं। अब चौथे पारे की पहली आयत है, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। अल्लाह कुरान में फरमाता तुम हरगिज़ भलाई को ना पहुंचोगे जब तक राह खुदा में अपनी प्यारी चीज खर्च ना करो। क्या कमाल का मैसेज है। कौन सी चीज खर्च करनी है? प्यारी चीज। हम कौन सी खर्च करते हैं? घटिया चीज। जो नहीं चाहिए वो अल्लाह की राह में देना है। हमारा तो अजब माइंड है ना। खाना बच गया, मदरसे भिजवा दो। कपड़े पुराने हो गए, गरीब को दे दो। जुराबें निकली होंगी, पुराने जैकेट निकले होंगे, रजाइयां निकली होंगी, जो रजाई फट गई, जो जुराब में सुराख हो गया, चलो यार अब अल्लाह की राह में दे दो। अल्लाह की राह में वो देना है जो मेरे काम का नहीं है। ये जरूर अगर जो सामान हमारे काम का नहीं वो देना चाहिए, लेकिन अल्लाह की राह में जब देने की बारी आए तो अच्छा देना है। कभी ऐसा हुआ कि यार मैं स्वेटर खरीदने गया, अपने लिए भी एक खरीद दूं, एक किसी गरीब के लिए भी खरीद दूं, जैसा मैं पहनूं ऐसा पहनाऊं। जो खाना हम क्या करते, खाना बच जाए वो गरीब को देना है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि अपनी हंडिया में से सबसे पहली प्लेट ही गरीब के लिए निकाल लें? क्या पहले वो खा ले फिर मैं खाऊं? क्योंकि कुरान कह रहा है तुम हरगिज़ भलाई को नहीं पहुंचोगे जब तक अपनी प्यारी चीज अल्लाह की राह में खर्च ना करो। अच्छा, हमारा माइंड सेट तो ऐसा है कि जिस काम में फायदा ना भी हो ना वो भी घटिया देनी है। मिसाल के तौर पे कभी नमाज पढ़ी जुम्मे की मस्जिद में, इमाम साहब ने ऐलान किया कि मस्जिद के लिए चंदा दें। हमारी जेब में हाथ भी गया, चलो यार आज 10 रुपए दे देते हैं।
किसी दिन सखावत का दरिया और जोश में आ गया, 50-100 रुपए की नीयत की। अब सच बताओ, जेब में 2 नोट हैं, एक 50 का पुराना वाला, एक 50 का नया वाला। मस्जिद के डब्बे में कौन सा डालेंगे? पुराना वाला। अरे जो नया वाला है कोई 51 रुपए का, वो है 50 का, लेकिन अल्लाह की राह में देना ना पुराना वाला। खुद सोचे कि मेरी रब से मोहब्बत कैसी है। दीन की राह में जब खर्च करना है, मुझे क्यों घटिया वाला ही खर्च करना है। पैसों की बात तो और है। हमारा तो हाल ये कि अगर हमारे 2-3 बच्चे हो ना, और एक बच्चा बड़ा होशियार हो, समझदार हो, तो घर वाले कहते हैं इसको तो डॉक्टर बनाएंगे। तो दूसरा वाला बड़ा हिसाब किताब में तेज हो, इसको इंजीनियर बनाएंगे। तीसरा वाला बहुत शरारती हो, सबक भी याद ना करता हो, अटकता भी हो, जबान भी उसकी ठीक नहीं बोलता हो, इसको मदरसे में दे दो। बच्चा भी वो देना है अल्लाह की राह में जो तुम्हारे काम का नहीं है। अच्छा, फिर कहते हैं उलमा जो है वो अप टू द डेट नहीं है, उलमा जनाब दुनिया के तकाजे पूरे नहीं कर रहे, उलमा जनाब सही तरीके से समझाते नहीं है। तुमने मदरसे में बच्चे कौन से दिए हैं जो तुम्हारे काम के नहीं थे? दो ना अपने खानदान का सबसे बेहतरीन बच्चा जिसका ब्रिलियंट माइंड है कि देखो कैसा मुफ्ती बनकर दीन की खिदमत करता है। हमारा तो जहन ही ये बन गया है, जब अल्लाह की राह में देना है तो बचा हुआ देना। अल्लाह से उम्मीद रखते हैं अल्लाह तू भी नवाज दे। ये अल्लाह के गजब को दावत देने की बात नहीं कि जब अपने बच्चे के लिए खरीदना है तो ब्रांडेड खरीदना है, अपने लिए खरीदना है तो बेहतरीन खरीदना है, अल्लाह के लिए देना है तो घटिया देना है। याद करो, ये गलती है जो हम कर रहे हैं। अल्लाह कुरान में फरमाता है तुम अपनी बेहतरीन चीज अल्लाह की राह में कर। और साहबा ने जब ये आयतें पढ़ी ना, तो साहबा आए नबी पाक के पास, कहा हुजूर मेरे सारे माल में सबसे बेहतरीन माल ये था, ये मैं आपको बाग पेश करता हूं। हुजूर ये कुआं मेरा सबसे बेहतरीन था, मैं ये कुआं पेश करता हूं। हम भी करें ना कि या अल्लाह ये सबसे बेहतरीन चीज मेरे माल में है, वो मैं तेरी राह में खर्च करता हूं। फिर देखो, अच्छा अब शैतान क्या दिल में वसवसा डालेगा कि यार मेरे माल में तो एक ही चीज सबसे अच्छी है, वो दे दूंगा तो मुझे दूसरी कहां से मिलेगी? तो तुम्हारे पास एक है ना, मेरे रब के पास एक थोड़ी है। तुम एक खर्च करो, वो उसके बदले और अता फरमाएगा। असल वो अल्लाह पर भरोसा है। और ये कुरान से डायरेक्ट जब नूर मिलता है तो इसका मजा ही और होता है, इसकी सीखना ही और होता है। एक आखिरी वाकया सुनाकर अपनी बात को खत्म करता हूं, वरना बातें तो बहुत सारी हैं कि कुरान पाक से किस तरह सहाबा किराम अलैहिम रिदवान जो है वो सबक लिया करते थे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये इमाम हुसैन के शहजादे हैं। एक मर्तबा आपकी कनीज आपको वुजू करवा रही थी। अच्छा, और अचानक उसके हाथ से बर्तन छूटकर गिरा और इमाम ज़ैनुल आबिदीन के चेहरे पर लगा और आपका चेहरा जख्मी हो गया। अब जैसे ही आपने चेहरा उठाकर देखा ना, देखो पहले की कनीजें भी कैसी थी, खादमाएं खादिम कैसे थे, सबको कुरान आता था। आज बड़े बड़े डिग्री होल्डर बैठे होते, उनको कुरान नहीं आता। क्या मौके की आयत पढ़ी उस खातून ने, वो पढ़ती हैं वल काज़िमीनल गैज़। कुरान कहता है और गुस्सा पीने वाले। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फौरन ये आयत सुनी तो अब अच्छा, तिलावत किसके सामने हो रही है? खानदान नबूवत के चश्मो चिराग के सामने। वो नहीं कुरान समझेंगे तो कौन समझेगा? जैसे ही कुरान की आयत पढ़ी ना, और गुस्सा पीने वाले, हजरत ज़ैनुल आबिदीन फरमाते मैंने गुस्सा पी लिया। उस खातून ने जो अगली आयत का हिस्सा था वो पढ़ा वल आफीना अनिन नास, और लोगों से दरगुजर करने वाले। आपने फरमाया कि मैंने रिज़ा इलाही के लिए तुझे माफ कर दिया। पहले गुस्सा पी लिया, अब आयत का अगला हिस्सा सुना कि अल्लाह की खातिर माफ भी कर देते हैं, कहते हैं मैंने तुझे माफ किया। कनीज आयत का अगला हिस्सा पढ़ती है वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और नेक लोग अल्लाह को महबूब हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं जा मैंने तुझको आजाद कर दिया, माफ भी किया, दरगुजर भी किया, आजाद भी कर दिया, क्योंकि अल्लाह को गुस्सा पीने वाले पसंद है, माफ करने वाले पसंद है। मैंने तुझे गुलामी से भी आजाद किया। ऐ प्यारे इस्लामी भाइयों, सच बताओ, इस खातून ने, इस कनीज ने राइट टाइम कुरान की तिलावत की, अल्लाह ने कुरान की कैसी बरकत अता फरमाई। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फौरन कुरान पर अमल किया। अल्लाह करे कि मैं और आप इस तरह कुरान समझने वाले बन जाएं।